बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 7 न्यूज़। मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एड्स के हवाले से। यह ख्याल किया जाता है कि एड्स की वबा की इब्तिदा उस हवाले से भी आपको बताएंगे। इसके साथ साथ जो इस वक्त मिथ्स हैं उसके हवाले से भी आपको बताएंगे, और किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है ये भी आपको ज़रूर बताएंगे, और हमें क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जानी चाहिए इस हवाले से, इसका जिक्र भी हम ज़रूर करेंगे आज के अपने प्रोग्राम के अंदर। एड्स के हवाले से ये तमाम चीज़ें जो आपके सामने रखेंगे। इसमें जो सबसे ज़्यादा परेशान कुन बात है वो ये है कि हमारे जो केसेस इस वक्त बताए जा रहे हैं, जो रजिस्टर्ड केसेस हैं, वो तकरीबन 83,000 के करीब हैं, जबकि जो एक्चुअल सूरत हाल है वो तकरीबन 2.25 लाख के करीब वो केसेस हैं। अब वो केसेस जो है वो बिल्कुल एक इस तरह से है जैसे व्हाट शुड आई से कि एक बॉम्ब की तरह हैं कि जिनके बारे में जो अपने आप को एक्सपोज भी नहीं करते, बताते भी नहीं हैं, और वो हमारे इर्द गिर्द भी हैं। इसके हवाले से क्या लाया होना चाहिए ये भी बात की जानी चाहिए। ख्याल ये किया जाता है कि एड्स की वबा की इब्तिदा कांगो के शहर से हुई थी। HIV की वबा 1980 की दहाई में मंजर-ए-आम पर आई थी, और अब तक इससे 75 मिलियन अफराद मुतासिर हो चुके हैं। उस वक्त से लेकर आज तक इस बीमारी ने पूरी दुनिया को एक खौफ में मुब्तला कर रखा है। खुदा न खास्ता अगर किसी शख्स को एड्स हो जाए तो लोग उसके साए से भी दूर भागते हैं। एड्स इंसानी जिस्म में दाखिल होकर इंसान का मुदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर करता है, जिसके बाद इंसान को लाहक होने वाली मामूली से मामूली बीमारी भी मुहलक शक्ल इख्तियार कर लेती है। यही वजह है कि इस बीमारी के साथ जुड़ी बहुत सारी ऐसी अफवाहों ने भी जगह बना ली जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था। यहाँ ये ज़रूरी नहीं कि एड्स से मुतासरा शख्स के साथ ताल्लुकात से ही एड्स मुंतकिल होता हो, बल्कि सरिंज और हुजाम की बेहतियाती भी एड्स के फैलाव का बायस बन सकती है। पाकिस्तान में नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम में ऐसे अफराद की तादाद 5,000 से ज़ायद है जो इंजेक्शन के जरिए ड्रग लेने की वजह से इस मर्ज में मुब्तला हुए। इस बीमारी ने इंसानियत को इस कदर खौफज़दा कर दिया था कि इसे लाइलाज करार दिया जाने लगा, लेकिन अब वक्त गुजरने के साथ जदीद टेक्नोलॉजी के साथ इसका इलाज भी मुमकिन है और इसके फैलाव को भी रोका जा सकता है। सिर्फ पाकिस्तान में रजिस्टर्ड होने वाले 23,757 अफराद में से 15,000 से ज्यादा अफराद का इलाज किया जा रहा है। पाकिस्तान जैसे ममालिक जहां सेहत की सहूलियात दुनिया के अमीर तरीन ममालिक की टक्कर की नहीं, यहां ऐसी बीमारियों से ज्यादा नुकसानात का खदशा लगा रहता है। पाकिस्तान में कौमी असम्बली को बताया गया कि मुल्क में एड्स की मरीजों की असल तादाद 1,83,000 है, जबकि रजिस्टर्ड मरीज सिर्फ 23,000 है। इन मरीजों में 18,220 मर्द हैं, जबकि खवातीन मरीजों की तादाद 4,170 है। इसके अलावा 564 बच्चे और 426 बच्चियां भी इस मर्ज में मुब्तला हैं। वजारत सेहत की रिपोर्ट के मुताबिक एड्स के मरीज ख्वाजा सराहों की तादाद 389 बताई जाती है। लोगों की एक बड़ी तादाद अपना टेस्ट या इलाज करवाने से इसलिए घबराती है क्योंकि हमारे मुआशरे में एक तो इसको गलत किस्म के तसव्वुरात के साथ जोड़ दिया गया है, दूसरा ये कि इस मर्ज को लाइलाज समझा जाता है। इसके अलावा पाकिस्तान में एड्स के हवाले से सूरत हाल इसलिए भी ज्यादा मखदूश है कि आज तक किसी हुकूमत ने एड्स के लिए फंड्स मुख्तस करना जरूरी नहीं समझा, बल्कि बैरूनी ममालिक और इदारों से आने वाली इमदाद को ही मुनासिब समझा। पाकिस्तान में एड्स का इलाज करने वाले 40 सेंटर्स मौजूद हैं, लेकिन फौरी तौर पर इनकी तादाद भी 80 की जानी चाहिए। इसी हवाले से हम बात करेंगे। आसिम नज़ीर साहब, पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट USAID, हमारे साथ मौजूद हैं। आसिम साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। कैसे सज्जाद साहब, जनरल सेक्रेटरी PM में हमारा साथ दे रहे हैं। कैसे साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया आज के प्रोग्राम में। आसिम साहब, आपने काफी इसके ऊपर काम किया है USAID में रहते हुए, क्या फैक्ट्स आपके सामने आए, किस तरह का रिएक्शन लोगों का सामने आया, थोड़ा सा नाज़रीन को बताइएगा इस हवाले से। जी बहुत शुक्रिया उसामा। बात करते चलें, आपने कुछ फैक्ट्स तो भी अपने इंट्रो के अंदर बताए और काफ़ी हद तक उसमें सदाकत भी है। जहाँ तक बात की जाए, जब हम बात करते हैं कि इस वक्त रजिस्टर्ड तादाद कितनी है, तो वो तो इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसको तयन करने की ज़रूरत है कि रजिस्टर हम कहते हैं किसको है ना जी। तो रजिस्टर बेसिकली वो है कि जिसने जाके अपना टेस्ट करवा लिया, वो रजिस्टर्ड हो गया, या किसी वजह से उसको कोई हाई रिस्क इस तरह का कोई इशू था, वो गया पैथोलॉजिक लैब में, उसका टेस्ट हुआ और वहाँ पे पता लगा कि वो HIV पॉजिटिव हैं, तो वो फिर रजिस्टर्ड हो गए। तो हमारे पास चूंकि इस तरह का अभी तक सिस्टम बना नहीं है जिसमें हम लोगों को प्रमोट करें और लोगों को बताएं और इस टैबों से निकालें और उसको लेके जाएं कि वो अपने आप को वॉलंटरीली रजिस्टर कराएं।
جہاں تک ایسٹیمیشن کی بات ہے تو ایسٹیمیشن تو بہت زیادہ بتائے جاتے ہیں پاکستان کے اندر مختلف ایچ آئی وی ایڈز کے کیسز کے حوالے سے. اگر ہم ایسٹیمیشن پہ جائیں تو وہ جو آپ نے تعداد بتائی وہ 1,83,000 سے بھی زیادہ چلی جائے گی. صحیح. اور وہ ایسٹیمیٹڈ کیا ہے کہ جن کا کوئی بیہیویئر رویہ کوئی ہائی رسک ہو سکتا ہے یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ کسی ایسی ایکٹیویٹی کے اندر انوالو ہیں کہ اگر وہ ٹیسٹ کروائیں تو ہم ایزیوم کر سکتے ہیں کہ وہ ان کو ایچ آئی وی ایڈز ہو سکتی ہے. صحیح ہے. جی آصف مجھے یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے بھی آپ بتا رہے ہیں مجھے کن کن وجوہات سے ایڈز ہو سکتی ہے؟ یہ جو متس ہیں، یہ جو ٹیبوز ہیں، اس حوالے سے تھوڑا سا کلیئرٹی دیں ہمیں کہ صرف آپسی تعلقات کے حوالے سے لوگوں کے اندر ایک یہ چیز پائی جاتی ہے، سوچ پائی جاتی ہے کہ شاید اس وجہ سے ایڈز جو ہے وہ پھیلتا ہے، اور کیا یہ ایک شخص سے دوسرے شخص کو لگنے والی بیماری ہے؟ آپ ہاتھ لگاتے ہیں، ہاتھ ملاتے ہیں، قریب جاتے ہیں، تو یہ بھی تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیے گا. جی ایچ آئی وی ایڈز جو ہے یہ 4 طریقوں سے پھیل سکتا ہے. سب سے جو طریقہ ہے جس کو جو بہت ونلیبل ہے، جس کے بارے میں ٹیبوز بنے ہیں، وہ شاید یہ تصور کیا گیا ہے کہ یہ شاید سیکس کرنے سے پھیلتا ہے. اور یہی ایک ٹیبو ہے جس کی وجہ سے لوگ اگر کوئی اس طرح کا ایشو ہے تو اس کو چھپانا بھی شروع کر دیتے ہیں. بالکل صحیح ہے کہ اگر پتہ لگ جائے گا کہ مجھے ایڈز ہے تو شاید لوگ یہ بلیو کریں گے کہ یہ کہیں فیمیل سیکس ورکر کے پاس جاتا ہے یا میل سیکس ورکر کے پاس جاتا ہے تو شاید اس وجہ سے اس کو ایڈز ہو گئی ہے. حالانکہ یہ وجہ نہیں ہے. صرف جو یہ پہلی وجہ ہے، بے شک اہم ہے، بے شک زیادہ کیسز اس وجہ سے ہوتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی 3 وجوہات ہیں. یہ اکیلی وجہ نہیں ہے، لیکن تصور یہ کیا جاتا ہے کہ یہی وجہ ہے. حالانکہ بہت بڑا اگر جو ریسرچ پاکستان میں ہوتی رہی ہیں پچھلے سالوں کے اندر، اس میں جو سب سے زیادہ نمبر آیا ہے ایچ آئی وی پازیٹیو لوگوں کا وہ انجیکٹڈ ڈرگ یوزر ہیں. یعنی کہ جو سرنج سے نشہ کرتے ہیں اور ایک سرنج کو بار بار یوز کرتے ہیں، ایک سے دوسرے کی سرنج کو یوز کرتے ہیں، جس سے یہ انفیکشن پھیلتی ہے. ٹھیک ہے. دو آپ نے بتا دی. اس میں جیسے دوست وغیرہ بیٹھے ہیں یا ویسے جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ڈرگز ایڈکٹڈ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ آپس میں سرنج جو ہے ایکسچینج کر رہے ہیں. دوسری وجہ ٹھیک ہے. تیسری بہت امپورٹنٹ وجہ ہے جو ہمارے سوشل سیٹ اپ کے اندر بڑی کامن ہے، اور وہ یہ ہے کہ جراحی کے آلات جس کو کہتے ہیں، جو سرجیکل انسٹرومنٹس ہیں. اس میں ایک بہت بڑا ایک چیز جس کے اوپر بہت زیادہ کام ہوا پاکستان کے اندر، اور میں اس میں بہت سے ڈیولپمنٹ سیکٹر کو بھی اور مختلف این جی اوز نے بھی کام کیا، قومی اداروں نے اس پہ کام کیا، نیشنل ایڈ کنٹرول پروگرام نے، پنجاب ایڈ کنٹرول پروگرام میں، اسی طرح باقی جتنے پروونسز کے ایڈ کنٹرول پروگرام ہیں انہوں نے اس پہ بہت زیادہ اویئرنیس کریٹ کی. اور وہ خاص طور پہ یہ جو شیونگ کے وقت جو بلیڈ ہوتا ہے، اگر اس میں کوئی کٹ لگ جائے تو اس کٹ میں اگر جراثیم ہوگا تو اس کٹ سے وہ جا سکتا ہے ایک سے دوسرے کو، لیکن صرف وہ اس وقت پاسبل ہے جب انفیکٹڈ وہ بلیڈ ہو. اسی طرح سے ایک چیز اور ہے کہ اگر انفیکٹڈ ماں ہے تو اس سے جو بچہ پیدا ہوگا تو اس کو بھی ایچ آئی وی ایڈز ہو سکتی ہے. تو یہ 4 بنیادی وجوہات ہیں جو ایچ آئی وی ایڈز کی ٹرانسمیشن کا سبب بنتی ہیں. لیکن اس میں جن چیزوں کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہمارے رویے ہیں جو ہمیں ان سب چیزوں کو کنٹرول کرنے میں مدد دیتے ہیں. فرض کریں اگر ہم اس چیز کو سمجھ لیں کہ جب کوئی انجیکشن لینا ہے تو نئی سرنج کے استعمال پہ اصرار کریں تو بہت آسانی ہو جائے گی اور لوگ اس بیماری مہلک بیماری سے بچ سکتے ہیں. اچھا چلو میں اس پہ بات کرتا ہوں. ڈاکٹر مختار صاحب نے ہمیں جوائن کیا. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر صاحب ایڈز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور جو پریشان کن صورتحال لگ رہی ہے وہ یہ لگ رہی ہے کہ جو لوگ رجسٹرڈ نہیں ہیں اور سوسائٹی کے اندر وہ موجود ہیں ان کے حوالے سے ایڈز مزید آگے پھیل سکتا ہے. اس کا کیا میکانزم ہونا چاہیے سر؟ سب سے پہلی بات میری آواز آ رہی ہے؟ ہلو. اچھا اصغر آپ یہ کہہ رہے تھے کہ سرنج کے حوالے سے، اور میں آپ سے جاننا یہ چاہ رہا تھا کہ سرنج کے حوالے سے جو آپ نے بات کی ہے اس میں بھی کافی حد تک جو ہے وہ اچھا ڈیلے تھا جس کی وجہ سے. جی سر ڈاکٹر مختار صاحب سر آپ بتا رہے تھے، پلیز بتائیے گا. جی بہت مہربانی. کیا آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی پلیز. ہاں بہت مہربانی. عاصم صاحب میرے خیال میں بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے ایکسپلین کر دیا کہ اس کی یہ جو ڈیفرنٹ وجوہات ہیں. اس کے ساتھ میں ایڈ بھی کرنا چاہوں گا کہ موسٹلی جو بلڈ ٹرانسفیوژن ہے موسٹ آف